देखें, जलसों की शुरुआत ख़ुद इमरान ने की। उस वक्त भी कोविड था और यही बातें हो रही थी कि पीडीएम के जलसे नहीं होने चाहिए और फिर ये बात हो रही थी तो हुकूमत को भी अपने जलसे ख़त्म करने चाहिए। हुकूमत ने उस पर कोई अमल नहीं किया और मैं शुक्रगुज़ार हूँ हुकूमत का कि उन लोगों ने हमारे 6 घंटे के जलसे को 6-7 दिन के जलसे में तब्दील कर दिया है और पाकिस्तान के कोने कोने में ये जलसा हो रहा है और इस जैसा सक्सेसफुल जलसा कोई और नहीं होता। जहाँ तक रही बात कि जोश जज्बात में इमरान ने कहा था कि पीडीएम अपोजिशन अगर जलसा करेगी तो मैं उसको कंटेनर भी दूंगा और फूड भी दूंगा, मगर वो हमारी नासमझी थी कि हम समझ नहीं सके थे। उसने कहा था कि मैं कंटेनर से रास्ते बंद कर दूंगा और फूड छीन दूंगा, वो हम नहीं समझ सके। जैसे हमने ये बात नहीं समझी कि 50 लाख घर मिलेंगे, तो उसने कहा था कि 50 लाख घर में लूँगा, दूंगा नहीं लूँगा। फिर उसने कहा था कि 1 करोड़ नौकरी दूंगा, हमने नहीं समझा। उसने कहा कि आपसे लूँगा मैं। तो ये टंग स्लिप है और उसने ये बातें जो अभी हो रही हैं कि उसने कहा कंटेनर, वो असल में कहा था कंटेनर से रास्ते बंद करूँगा और हम शुक्रगुज़ार हैं उसके। हकीकतन ना शुक्र नहीं होने चाहिए हमें कि उसने हमारे जलसे को और सक्सेसफुल कर दिया, उसकी टीम ने हमारे जलसे को और सक्सेसफुल कर दिया। जहाँ दुनिया की सबसे बड़ी कोविड है वहाँ लाखों के तादाद में कुछ हो रहा है, तो कहाँ वहाँ भी जलसे हो रहे हैं। हाँ, बैठ के बात करनी चाहिए, आगे के लिए बात करनी चाहिए कि भाई क्या करना चाहिए। ये कोविड है, उससे नुकसान हो सकता है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोशिश है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कोविड से बचने के लिए, क्योंकि इमरान के लिए तो कोविड नहीं था, नज़ला ज़ुकाम था। अब बड़ी देर की समझते समझते उसने बड़ी देर की है समझते समझते जब अपोजिशन ने अपनी जलसों की सूरत में आवाम से रब्ता किया है, भूख और फलास के लिए, बेरोज़गारी के लिए, महंगाई के लिए आवाम से रब्ते करने की कोशिश की है, तब जाके ये इसको बात समझ में आई है कि भाई ये कोई ख़तरे की बात है। सही, वज़ीर आज़म ने जो है वो ये बात कही थी कि वो अपोजिशन से बात करना चाहते हैं, ऑन रिकॉर्ड उन्होंने कही थी, लेकिन अपोजिशन ने कोरोना के हवाले से जो उन्होंने इजलास बुलाया था उसमें शिरकत नहीं की। देखें, कोरोना का जो इजलास था वो स्पीकर ने बुलाया था। स्पीकर नेचुरली पार्लियामेंट में एक उसका अपना रोल है, मगर स्पीकर भी अनफॉर्चुनेटली इतना कंट्रोवर्सी में चला गया है कि उस पर किसी को एतमाद नहीं है। उसको हमने 2.5 साल में आजमाया कि हर बात जब कंप्लीट होती थी भी कहते थे अम्मा से पूछ के आऊँ, मीन इमरान से पूछ के आऊँ। तो ये बात जो थी वो उसको शकूक और शुबहात में डाल दिया। उसकी कोई भी अपनी हैसियत नहीं है। हाँ, अगर उसको कुछ करना है तो सियासतदानों से ख़ुद रब्ता करे। हम भी थे हुकूमत में, हम भी हुकूमत में रब्ते करते थे, उसके बाद ख़ुद बेनज़ीर भुट्टो साहबा रब्ता करती थी। आपको ये भी इल्म होगा कि बेनज़ीर भुट्टो साहबा एक वक्त में एक पार्लियामेंट के अंदर फॉरेन अफेयर्स की चेयरमैन बनी थी स्टैंडिंग कमेटी की। उसने इसमें कोई है, तो इस आदमी ने आज तक किसी मीटिंग में शरीक नहीं हुए। एक मीटिंग हुई कश्मीर के सिलसिले में, उसमें चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ 1 घंटा उसके बाद बैठा रहा और जहाँ तक हमारी इल्म की बात है उसको कहते रहे कि चलो, मगर वो नहीं आए अल्टीमेटली। तो वो जब सियासतदानों से बात करना नहीं चाहता, हर बात पे जब कहते हैं महंगाई हो गई, बिजली महंगी हो गई, एनआरओ नहीं दूंगा, गैस महंगी हो गई, एनआरओ नहीं दूंगा, गोश्त महंगा हो गया, दालें महंगी हो गई, वेजिटेबल महंगी हो गई, मैं एनआरओ नहीं दूंगा। यानी हर बात में उसको, क्योंकि उसके पास कुछ नहीं है बोलने के लिए, आवाम को देने के लिए, सवाए इस राग को लापने के लिए यही है एनआरओ। भाई, तुम्हारे पास एनआरओ देने का कानून के अंदर कोई पावर नहीं है मेरे भाई, मेरे खान, तुम्हारे पास कोई पावर नहीं है एनआरओ का देने का। अच्छा साहब, आज पीपल्स पार्टी का यौम तासीस भी है, 53
اور ملتان میں جلسہ بھی ہے، جس طرح مولانا نے کہا کہ ڈنڈوں کا جواب ڈنڈوں سے دیا جائے گا، اور دسمبر میں ہم سوچ رہے ہیں کہ اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کریں۔ دیکھیں، میں نے تو پہلے ہی کہا کہ اس جلسے کو اس نے خود تحریک میں تبدیل کر دیا ہے۔ انفارچونیٹلی ہم نہیں چاہتے، ہم کبھی نہیں چاہیں گے کہ پاکستان ایسی حالات میں جائے جہاں پہ افراتفری ہو۔ کوئی سیاسی آدمی، کوئی ڈیموکریٹک آدمی نہیں چاہتا، مگر یہ آپ نے دیکھے کہ جو اس کے ہزاروں کے تعداد میں ترجمان ہے، صبح سے شام تک ترجمان ہے، میڈیا کو کہا گیا ہے کہ ہر ترجمان کو لائیو آپ لے آئے، تو وہ ان لوگوں نے جو شروع کیا ہوا ہے گالم گلوچ باتیں کرنا جھوٹ پہ مبنی، کوئی ایک سچ بولے تو ایمانداری سے دل کو خوش ہوگا کہ سچ بولنا ہے۔ ڈپٹی سینیٹ چیئرمین نے یہ الزام لگایا نیب پر کہ وہ بلیک میلر ادارہ ہے اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہا ہے، تو ان کے خلاف میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، ایک پلاٹ ان کو نہیں ملا، ایک زمین کا ٹکڑا نہیں ملا، ایک بینک میں سے ان کو اکاؤنٹ نہیں ملا، ایک فارن اکاؤنٹ نہیں ملا، ایک کوئی جائیداد میری نہیں ملی۔ جو اپنا درخواست دی گئی تھی اس میں 400 دکانیں اور 4000 ایکڑ زمین، مالز، لاہور میں گھر، پنڈی میں گھر، لنڈن میں گھر، امریکہ میں گھر، اور دبئی میں ولاز، مری میں گھر، وہ کہاں گئے؟ میری تو وہی ہے جو میں خود 30 سال سے ایف بی آر کو، الیکشن کمیشن کو دیتا آتا ہوں۔ اس کی قیمتیں بڑھائے 500 ارب سے 122 کروڑ روپے ہے، قیمتیں دو ہزار گنا بڑھائی ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کچھ دن پہلے ادھر آئے سکھر، اس نے کہا سکھر سمیت سندھ میں کوئی ترقی نہیں ہوئی ہے، نہ صحت کا کوئی سہولت ہے، نہ کوئی تعلیم کی ہے، یہ صرف نام کے ہیں، اور سکھر کو پانی تک نہیں مل رہا، تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے یہ سامنے آپ کی بلڈنگ کھڑی ہے، اس کے ساتھ ایک بلڈنگ بن رہی ہے، اس کے ساتھ بلڈنگ بن رہی ہے، اس سے آگے بلڈنگ بن رہی ہے SIUT، وہ پہلے بھی ہے شہر کے لیے، اس سے سامنے کینسر اسپتال بن رہی ہے، اس کے سامنے وہ دیکھتا ہوا ہے۔ مجھے جو پتہ پڑا کہ اس نے کہا کہ سر یہ آپ کہیں، تو اس نے کہا یار میں اپنی آنکھوں سے یہ چیزیں دیکھتا آیا ہوں راستے سے، اور میں کیا کہوں؟ اس نے کہا سر کچھ تو کہنا پڑے گا۔ اور کیوں، میں آپ سے یہ خود آپ سے گواہی لوں گا، آپ لوگوں سے گواہی لوں گا کہ جو سکھر کی پہلی پوزیشن تھی، سکھر کی آج کتنی گنا بہتر پوزیشن ہوئی ہے۔ ہاں پاپولیشن بڑھ رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بڑے بڑے مسائل ہو رہے ہیں، اور بھی بڑھیں گے مسائل، مگر ہماری پوری کوشش ہے کہ اس مسائل سے میچ کرتے ہوئے آگے بڑھیں۔ شاہ صاحب، آپ کے خلاف ایک نیب نے ایک اور سپلیمنٹری ریفرنس جو ہے وہ تیار کر لیا ہے، جو حتمی اجازت کے لیے چیئرمین نیب کے پاس گیا ہوا ہے۔ آپ کے خلاف جو اس وقت ریفرنس دائر ہے وہ بھی ابھی تک ضمنی ہے، اسے حتمی قرار نہیں دیا جا سکا ہے۔ 15 مہینے میں یہ معاملہ نمٹ نہیں سکا ہے، ایک اور ریفرنس، کیا کہتے ہیں؟ جھوٹ کو کتنے بھی سونے کے زیور پہنا دو وہ جھوٹ ہوتا ہے۔ میں سیاستدان ہوں، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ایوب خان سے لے کے ضیاء الحق سے لے کے مشرف سے لے کے آج تک یہ تکالیف برداشت کرتے آ رہے ہیں، اور کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے۔ یہ ایمان کے ساتھ میں نے سیاست کی ہے، عبادت سمجھ کے کی ہے، اور میں تو وہ بندہ ہوں جس نے AK پرو کی گولی بھی پارلیمنٹ سے نہیں لی ہے۔ میں تو وہ بندہ ہوں جو حج منسٹر بن کے بھی حج نہیں کیا، اور میں نے 97 میں حج کر کے اپنا فرض ادا کیا۔ شاہ صاحب، اسد عمر یہ بھی کہہ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے لاڑکانہ کو تباہ کیا ہے اور زرداری دور کا خاتمہ ہو رہا ہے۔ اچھا، ان کا یہ جو آپریشن چل رہا ہے، اچھا آپریشن، یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہی ہو سکتا ہے۔ ان لوگوں نے شروع کیا کورٹ کے آرڈر پہ، اب کورٹوں نے یہ آرڈر کرنا شروع کر دیا۔ تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ سر۔